बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लर्न इज़ी कुरान विद बेसिक्स में आपको खुश आमदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं। आज का हमारा दूसरा सबक है। कल हमने हरूफ तहजी पढ़े थे। आज हम उन हरूफ को आप समझ लें, इसको बहुत आसान करने के लिए, हालांकि यहाँ पर ऊपर बताई भी गई हैं, कुछ हदायत भी हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ़ इनकी निशानदेही करवाने के लिए, इनको आपको अच्छे से जहन नशीन करवाने के लिए बताना चाहूँगी कि हर लफ्ज़ अगर हम दूसरे लफ्ज़ से मिलाएं, जैसे अलिफ़ को बा से मिलाएं, ठीक है, या लाम को अलिफ़ से मिलाएं, बा को अलिफ़ से मिलाएं, लाम को अलिफ़ से मिलाइए, तो वो कैसे लगते हैं। बस इस पेज में आज यही सब कुछ लिखा हुआ है ताकि आप अच्छे से समझ जाएं कि ये वर्ड क्या है, ये लफ्ज़ क्या है, और आपको इसे जब देखें तो फ़ौरन पता लग जाए। जैसे कि अलिफ़, ये अकेला अलिफ़ है, इस पे कुछ भी नहीं, ठीक है, ये वाज़ेह निशानदेही कर रहा है कि तन्हा है। अब इसके साथ आगे है लाम अलिफ़। इसको समझाने के लिए मैं कुछ आपसे इस तरह से इसकी डेफिनेशन करती हूँ कि ये जो सुर्ख से कलर का है ये लाम है, और ये जो ब्लैक कलर में लिखा हुआ है ये अलिफ़ है। अगर हम इन दोनों को लिखें इकट्ठा करके तो ये इनकी शक्ल इस तरह हो जाएगी। नीचे उन्होंने वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है लाम अलिफ़, लाम अलिफ़ उन्होंने वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है। आपको आई होप प्रॉपरली पता लग रहा होगा। उससे आगे चलें तो यहाँ पर भी लाम और अलिफ़ दो अलग अशकाल में लिखा हुआ है। यहाँ पर कुछ थोड़ा सा डिफरेंट है, यहाँ पर कुछ और तरीके से लिखा हुआ है, लेकिन बात एक ही है कि ये भी लाम अलिफ़ है, ये भी लाम अलिफ़ है। आगे बा अलिफ़ है, ये देखिए सुर्ख थोड़ा सा जो लिखा हुआ है वर्ड वो बा है, और ब्लैक कलर जो है आगे वो अलिफ़ है, तो ये बन गया आपका बा अलिफ़। इसी तरह से लाम अलिफ़ तीसरी तरह से जो लिखा जाता है, आम तौर पे जो हमें मिलता है वो है ये जो रेड कलर में लिखा हुआ है फर्स्ट पहले नंबर पर, ये लाम है, और जो ब्लैक कलर में आया है ऊपर से घूमकर ये अलिफ़ है, ये लाम अलिफ़ है, ठीक है। इस तरह से ये लाम खाली लिखा हुआ है। आगे जाइए, देखिए ये लाम तीसरे नहीं चौथे तरीके से लिखा गया है। मतलब कुरान में जब आगे जाके आप पढ़ेंगे तो लाम इस तरह भी लिखा हुआ आ सकता है, लाम अलिफ़ इस तरह भी आ सकता है, लाम अलिफ़ इस तरह भी आ सकता है, लाम अलिफ़ और इस तरीके से भी आ सकता है। तो कहने का मतलब है कि जब हमें पहचान हो जाएगी बहुत अच्छे तरीके से तो हम जान पाएंगे, कहीं भी लिखा हुआ हमारे सामने किसी भी शक्ल में आ जाएगा तो हम देख लेंगे, हमें पता लग जाएगा कि ये कौन कौन से हरूफ हैं। ये दो हरूफ से मिलकर एक हरूफ बनता है ला, लाम अलिफ़ ला। आगे जाइए, आगे जो ब्लैक कलर में लिखा हुआ है वो है लाम। आई होप कि आपको नज़र आ रहा होगा प्रॉपरली, आपको पता लग रहा होगा। नीचे जो है वो है रेड कलर में जो लिखा हुआ है वो है हा, ठीक है, लाम हा। आगे जाइए, ब्लैक कलर से फिर वही लिखा हुआ है लाम और फिर अलिफ़, इसको हम पढ़ेंगे लाम अलिफ़। से आगे जाइए, अगला लफ्ज़ है बा, दरमियान में लाम और फिर बा। इससे आगे जाइए, लिखा हुआ है काफ, फिर काफ, ये इसकी एक शक्ल है, ये इसकी दूसरी शक्ल है। अब इन दोनों को मिलाकर लिखा गया है। जैसे ये काफ था, इस काफ को बा के साथ मिलाकर लिखा गया है। ब्लैक कलर में जो लिखा हुआ है पहला हर्फ वो है काफ,
اور پھر اس کے ساتھ جو دوسرا لفظ ملا کر لکھا گیا ہے وہ ہے با، یعنی کاف با۔ وضاحت کے لیے انہوں نے نیچے لفظ کے الگ الگ حروف لکھ دیے ہیں، جیسے کاف با۔ ہم اسے پڑھیں گے بھی اور پہچان بھی جائیں گے کہ یہ کیا لفظ لکھا ہوا ہے، کاف با، کاف با۔ آگے چلیے، پھر سمجھانے کے لیے انہوں نے کاف کے اوپر، کاف کی چھوٹی سی آپ شکل کہہ لیجئے، اس کو علامت کہہ لیجئے، اس کی پہچان کہہ لیجئے کاف کی۔ یہ دیکھیے یہاں پر بھی لکھا ہوا ہے کاف کے اندر، ٹھیک ہے۔ اور اگر ہمیں اس کاف کو چھوٹا سا کر کے لکھیں تو یہ بالکل اس علامت کی شکل کے جیسے بن جاتا ہے تقریباً، ٹھیک ہے۔ تو اس کو سمجھانے کے لیے ایک چھوٹی سی علامت کے طور پر ہم ایک کاف لگا دیتے ہیں۔ جیسے اگر یہ کاف کا آپ نے اوپر سے یہ ڈنڈا سا نہیں بنایا، اس کی ایک نہیں لگایا آپ نے اس کو، تو آپ اس کو اس طرح سے علامت میں بھی لکھ سکتے ہیں، تو وہ آپ کا کاف ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے آپ نے یہاں پر ایک نہیں لگائی لائن، جسے آپ یہ والی لائن جو ہے یہاں پر آپ نے نہیں لگائی، یہاں پہ آپ نے علامت لگا دی، تو یہ آپ کو واضح طور پہ واضح کر رہا ہے کہ یہ کاف ہے اور اس کے آگے با ہے، ٹھیک ہے۔ آگے پھر چلیے، آگے بھی یہی ہے، کاف ہے سرخ کلر میں جو لکھا ہوا ہے، اور الف جو بلیک کلر میں لکھا ہوا ہے، یعنی کہ کاف الف، ٹھیک ہے۔ آگے پھر دیکھیے کاف اس طرح بھی لکھا جاتا ہے، ریڈ کلر میں جو لکھا ہوا ہے وہ ہے کاف، اور بلیک کلر میں جو آگے لکھا ہوا ہے وہ ہے الف، ٹھیک ہے۔ آگے چلیے، لکھا ہوا ہے با، درمیان میں لکھا ہوا ہے کاف، اور آخر میں لکھا ہوا ہے تا، با کاف تا۔ آگے چلیے، لکھا ہوا ہے تا، درمیان میں کاف، اور آخر میں لکھا ہوا ہے سا، پھر لکھا ہوا ہے با اور پھر تا۔ اب یہاں پر سمپل ہی ہیں آگے، سا، نون، یا، اب لکھا ہوا ہے با الف، یہاں پر لکھا ہوا ہے نون الف، یہاں ہے تا الف، یہاں پر ہے یا الف، یہاں پر ہے سا الف، یہاں پر ہے با سین، یہاں پر ہے یا جو سرخ کلر میں لکھا ہوا ہے چھوٹا سا وہ ہے یا، اور پھر سین۔ اسی طرح سے نون جو سرخ کلر میں لکھا ہوا ہے اور بلیک کلر میں لکھا ہوا ہے سین، نون سین، پھر ہے آگے تا سین، پھر ہے سا جو سرخ کلر میں لکھا ہوا ہے یہ ہے سا، اور اس کے آگے لکھا ہوا ہے سین۔ اسی طرح سے سا، اس کے ساتھ لکھا ہوا ہے جیم، سا جیم، اور اس کے آگے لکھا ہوا ہے تا، اور پھر ہا۔ امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ اس کو ہم ریپیٹ کر لیتے ہیں ایک دفعہ روانی سے۔ دیکھیے لکھا ہوا ہے الف، لام الف، لام الف، با الف، لام الف، لام، لام الف، لام ہا، لام الف، با، لام با، کاف، کاف، کاف با، کاف با، کاف الف، کاف الف، با کاف تا، تا کاف سا، با تا سا، نون یا با الف، نون الف، تا الف، یا الف، سا الف، با سین، یا سین، نون سین، تا سین، سا سین، سا جیم، تا ہا۔ اب آپ اس کو مسلسل یاد کیجئے اور اچھے سے پہچانیے الفاظ کو اور ان کو ذہن نشین کیجئے۔ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی اگلے سبق کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجئے، اور اگر آپ کو کچھ سمجھ نہ آئی ہو تو کومنٹس میں مجھے کومنٹ کیجئے، میں آپ کی آئی ہوپ وہاں پر اچھے سے ہیلپ کر پاؤں گی۔ اوکے جی، ٹھیک ہے، تو آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔